अंडर 19 एशिया कप में भारत को धूल चटाने वाली टीम की वजीर आजम से मुलाकात। शहबाज शरीफ ने भारत के खिलाफ शानदार कामयाबी पर टीम और मैनेजमेंट को मुबारकबाद दी। वजीर आजम का कहना था, इतने बड़े मार्जिन से कामयाबी बिलाशुबा मेहनत और लगन का नतीजा है। अंडर 19 टीम ने कौम का सर फखर से बुलंद कर दिया। वजीर आजम ने टीम के एजाज में जोहराना भी दिया। मेंटोर सरफराज अहमद कहते हैं, वजीर आजम ने फातह टीम के हर खिलाड़ी के लिए 1-1 करोड़ रुपए इनाम का ऐलान किया है। फतह से सरफराज अंडर 19 क्रिकेट टीम का इस्लामाबाद पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल किया गया। भारत के खिलाफ मैच का दबाव नहीं, खुद पर एतमाद था, नेचुरल खेल पर तवज्जो दी, अपनी गलती से आउट हुआ। भारत के खिलाफ अंडर 19 मैच के हीरो समीर मिन्हास की गुफ्तगू। कप्तान फरहान यूसुफ ने कहा, भारत से मैच के लिए प्लानिंग के साथ मैदान में उतरे थे, हमारा प्लान भी बैटिंग का था। मेंटोर सरफराज अहमद ने कहा, वर्ल्ड कप में पूरे एतमाद के साथ जाएंगे, टीम में कुछ बड़ा करने की सलाहियत नजर आ रही है। खेल के दौरान भारतीय टीम का रवैया बिल्कुल भी मुनासिब नहीं था। कोच शाहिद अनवर का कहना था, एशिया कप के लिए 70 लड़के शॉर्टलिस्ट किए, 30 का 5 माह तक कैंप लगाया। दो 2025 पाक अमरीका ताल्लुकात में इनकलाबी तब्दीली का साल रहा। ट्रंप की पाकिस्तान से मुताल्लिक पॉलिसी में हैरान कुन तब्दीली आई। वाशिंगटन का इंडिया फर्स्ट दौर खत्म, पाकिस्तान को फौकियत हासिल हो गई। वाशिंगटन टाइम्स ने आर्टिकल में जंग मई के बाद पॉलिसी शिफ्ट की कहानी लिख दी। लिखा, मई में पाक भारत जंग पॉलिसी शिफ्ट की बुनियाद बनी। पाकिस्तान अमरीका के लिए शराकतदार मुल्क बन गया। अमेरिका के लिए पाकिस्तान की इतनी तेज रफ्तार इमेज बिल्डिंग और राय तब्दील होना नायाब और मुनफरिद वाकया है। पाकिस्तान की मिलिट्री कारकर्दगी ने ट्रंप को हैरान कर दिया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ट्रंप के इनर सर्कल के स्टार बनकर उभरे। अमेरिका ने पाकिस्तानी डिसिप्लिन, स्ट्रेटेजिक फोकस और सलाहियत को तवक्कुआत से कहीं ज्यादा पाया। उसी लम्हे पाकिस्तान को दोबारा संजीदा रीजनल एक्टर के तौर पर देखा जाने लगा। सऊदी अरब ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को आला तरीन कौमी एजाज किंग अब्दुल अजीज मेडल ऑफ एक्सीलेंट क्लास से नवाज दिया। फील्ड मार्शल का सऊदी अरब का दौरा। सऊदी वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से इलाकाई सिक्योरिटी, दिफाई ताउन और स्ट्रेटेजिक शराकतदारी पर तबादला ख्याल किया। खित्ते की बदलती जियो पॉलिटिकल सूरत हाल और मुश्तरका चैलेंजेस पर भी गुफ्तगू। दोनों मुल्कों का इलाकाई और आलमी अमन के लिए स्ट्रेटेजिक ताउन मजीद मजबूत बनाने का आज़म। ISPR का कहना है, सऊदी क़यादत ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की पेशा वाराना सलाहियतों और स्ट्रेटेजिक विजन की तारीफ की। फील्ड मार्शल ने एजाज़ पर खादिमुल हरमैन शरीफैन और सऊदी क़यादत का शुक्रिया अदा किया। एजाज़ को पाकिस्तान और सऊदी अरब के देरीना ताल्लुकात का मजहर करार दिया। मुल्की मईशत ने एक और संगे मील उबूर कर लिया। पाकिस्तान के ज़र मुबादला ज़खायर मार्च 2022 के बाद बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गए। आदाद शुमार के मुताबिक मजमूई ज़र मुबादला ज़खायर 21.1 अरब डॉलर तक पहुंच चुके। स्टेट बैंक के पास ज़र मुबादला के ज़खायर 15.9 अरब डॉलर रिकॉर्ड किए गए। मुल्क की दरामदी सलाहियत 2.5 माह से तजावुज़ कर गई, जो फरवरी 2023 में 2 हफ्तों से भी कम रह गई थी। तारीखी बुलंदी पर मौजूद ज़र मुबादला के ज़खायर पायदार तरक्की और मुल्क की क़यादत पर सरमायाकारों के भरपूर एतमाद का मज़र हैं। नून लीग के रहनुमा दानियाल चौधरी कहते हैं, ज़र मुबादला ज़खायर के साथ एक्सपोर्ट भी बढ़ रही है। हर गुजरते दिन के साथ मौशी आशारिये बेहतर होंगे। पाकिस्तान आलमी सतह पर अपना मुनफरिद मकाम बना चुका। अवाम मुत्तहिद रहे तो पाकिस्तान कभी नाकाम नहीं होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कैडेट कॉलेज पटारो में पासिंग आउट परेड से खिताब। कहा, पाकिस्तान की खिदमत करना हम सब की अव्वलीन तरजीह है। मुसल्लह अफवाज मुल्क की हिफाजत के लिए दिन रात कोशां हैं। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी की हिफाजत करना जानता है। टैलेंट के बेहतरीन इस्तेमाल से ही तरक्की मुमकिन है। PTV में सियासी भर्तियां हैं। एक एक पोस्ट पर 25-25 लोग भर्ती किए हुए हैं। किसी ने बेगम तो किसी ने रिश्तेदारों को भर्ती कर रखा है। PTV में बैठे माफिया पर हाथ डालते हैं तो कॉल्स आना शुरू हो जाती है। वजीर इत्तलात अता तारक की कायमा कमेटी बराए इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्ट में गुफ्तगू।
پی ٹی وی کے ملازمین کی تنخواہوں کے معاملے پر بحث، عطا طاہر نے کہا ماضی میں جس کو وزیر چاہتا تھا وہ اینکر لگ جاتا تھا، ایسے بھی اینکر لگے ہوئے تھے جن کو گھر میں بھی کوئی نہیں پہچانتا تھا، جب تک ہم گولڈن ہینڈ شیک لے کر نہیں آتے تب تک چینل نہیں چل سکتا۔ لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب پراپرٹی اونرشپ آرڈیننس پر عمل درآمد روک دیا، آرڈیننس کے تحت دیے گئے قبضوں کو واپس کر دیا۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم نے سرکاری وکیل کو مخاطب کر کے کہا حکومت کو بتائیں یہ قانون رہ گیا تو جاتی عمرہ بھی آدھے گھنٹے میں نکل جائے گا۔ چیف سیکریٹری صاحب نے لگتا ہے یہ قانون نہیں پڑھا، یہ قانون بنا کیوں، اس کا مقصد کیا ہے؟ معاملہ سول کورٹ میں زیر سماعت ہو تو ریونیو افسر کیسے قبضہ دلا سکتا ہے؟ آپ نے سول سیٹ اپ، سول رائٹس اور عدالتی سپریمیسی ختم کر دی، آپ کا بس چلتا تو آئین بھی معطل کر دیتے۔ قانون کہتا ہے ہائی کورٹ معاملے پر اسٹے بھی نہیں کر سکتا، اگر ڈی سی گھر کا قبضہ کسی اور کو دے دے تو آپ کے پاس اپیل کا حق نہیں ہوگا، آپ یہاں کھڑے ہوں گے اور آپ کا گھر جا رہا ہوگا۔ عدالت نے تمام درخواستوں پر اعتراضات دور کر کے فل بینچ بنانے کا حکم دے دیا۔ کراچی کے صنعتی علاقوں کے لیے 9 ارب 28 کروڑ کا ترقیاتی پیکج منظور، سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن کہتے ہیں پیکج کی منظوری حکومت سندھ کا تاریخی اور بروقت فیصلہ ہے۔ کراچی کو دوبارہ مضبوط، فعال اور مسابقتی صنعتی مرکز بنانے کے لیے سنجیدگی سے کام کر رہے ہیں۔ ترقیاتی کام 6 ماہ میں مکمل کیے جائیں گے۔ نگراں کمیٹی کڑی نظر رکھے گی، معیار، رفتار اور شفافیت پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ پہلے مرحلے کی تکمیل کے بعد اسی نوعیت کا ایک اور بڑا ترقیاتی پیکج دیا جائے گا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی بغداد میں زیارات مقدسہ پر حاضری، شیخ عبدالقادر جیلانی اور امام ابو حنیفہ کے مزار پر فاتحہ خوانی کی، امام موسیٰ کاظم اور امام محمد تقی جواد کے روضوں پر بھی حاضری دی، امت مسلمہ کے امن، اتحاد اور سلامتی کے لیے دعا کی، زائرین کی کتاب میں تاثرات قلم بند کیے۔ صدر نے ائمہ اہل بیت کی تعلیمات کو علم، صبر، حکمت اور اخلاقی قوت کا دائمی سرچشمہ قرار دیا۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹ کا اجلاس، چیئرمین پیمرا اور ایم ڈی پی ٹی وی کی تعیناتی پر بحث۔ چیئرمین کمیٹی نے کہا چیئرمین پیمرا کی تعیناتی کا عمل 1 ماہ میں مکمل کیا جائے۔ رکن کمیٹی سحر کامران نے کہا 3 سال سے زیادہ ہو گئے ایم ڈی پی ٹی وی نہیں لگایا گیا، کیا کسی پر ذمہ داری ڈال سکتے ہیں آپ کے اہم ادارہ سربراہ کے بغیر چل رہا ہے؟ ملک کے مختلف حصوں میں بارش اور برف باری، سردی نے زور پکڑ لیا۔ چترال، دیامر اور چلاس میں وقفے سے برف باری کا سلسلہ جاری۔ بابوسر، نانگا پربت اور بٹوگا ٹاپ برف سے ڈھک گئے، رابطہ سڑکیں بند۔ ناران اور کاغان میں برف باری نے وادیوں کا حسن سحر انگیز کر دیا۔ ایبٹ آباد، لوور دیر، مالاکنڈ اور سوات میں بارش اور برف باری سے سردی مزید بڑھ گئی۔ آزاد کشمیر کے پہاڑوں پر بھی برف باری نے رنگ جما دیا۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش، لاہور میں بوندا باندی ہوئی۔ قومی ٹیم کے سابق کپتان شاہد آفریدی کا مردان کا دورہ، ڈی پی او اور پولیس جوانوں سے ملاقات کی۔ شاہد آفریدی کا کہنا تھا مردان پولیس کے جوانوں کے ساتھ ہیں، منشیات کے خلاف پولیس کے اقدامات قابل ستائش ہیں جن کی مکمل حمایت کرتے ہیں۔ اور سعودی عرب کا صحرا ونڈر لینڈ میں بدل گیا، برف باری کے بعد ریگستان میں سفیدی چھا گئی۔ پہاڑی سلسلے جبل اللاؤس کی تصاویر اور ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل، جس میں وسیع رقبہ مکمل برف سے ڈھکا دکھائی دے رہا ہے۔